अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कितने बेटे और कितनी बेटियां थी और उनके क्या क्या नाम थे। इस बात की जानकारी ज्यादातर मुसलमानों को नहीं होती है, इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बच्चों के बारे में। आपको इस वीडियो में हम आपको सारी इंफॉर्मेशन देने वाले हैं, इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। और अगर आप भी मेरी तरह हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं तो कमेंट में या रसूल अल्लाह जरूर लिखें। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। हम आपको पहले हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बेटियों के बारे में बताने वाले हैं। अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां थी और वो सभी की सभी बेटियां हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा से थी। पहली बेटी हजरत जैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी बेटी हजरत जैनब थी। हजरत जैनब जब पैदा हुई तब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 30 साल थी। हजरत जैनब का निकाह अपने खाला के बेटे अब्दुल्ला आद के साथ हुआ। जैनब ने इस्लाम अपनी माँ खदीजा के साथ कबूल किया, यानी वो अपनी माँ खदीजा के साथ ही इस्लाम में दाखिल हुई थी, लेकिन उनका शौहर अब्दुल्ला आस अभी भी मक्का के काफिरों के साथ में था, इसलिए वो पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ हिजरत करके नहीं आ पाए। जंगे बदर में अब्दुल्ला आस कैद होकर आए। जब वो रिहा हुए तो उसी वक्त हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से ये कहा गया था कि वो हजरत जैनब को हिजरत की इजाज़त भी देंगे। इस वजह से हजरत जैनब मदीना जाने के लिए तैयार हुई। फिर हजरत हब्बार बिन अशवद ने एक नेज़ा तान कर मारा, जिससे हजरत जैनब नीचे गिर गई, जिससे कि उनका हमल खत्म हो गया। लेकिन वो किसी तरह मदीना अपने वालिद नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंच गई और फिर उनका इंतकाल 8 हिजरी में हुआ। हजरत जैनब ने अपने पीछे एक बेटी हजरत उमामा को छोड़ दिया और अब्दुल अज़ा जब मुसलमान नहीं हुए थे तब काफिरों ने उन्हें इस बात पर बहुत उकसाया था कि वो हजरत जैनब को तलाक दे दे, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया और फिर हजरत जैनब के मदीना जाने के कुछ दिनों के बाद वो भी मुसलमान हो गए थे। दूसरी बेटी हजरत रुकैया हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दूसरी बेटी हजरत रुकैया थी। हजरत रुकैया रजी अल्लाह ताला अन्हु की पैदाइश उस वक्त हुई जब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 33 साल थी। हजरत रुकैया का निकाह मक्का में हजरत बिन उस्मान अफ़्फ़ान के साथ हुआ था। जब मक्का के काफिर इमाम वालों को तकलीफ देने और उन पर जुल्म करने के हद पार कर रहे थे, तब दोनों हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इजाज़त से मुसलमान के साथ हवस में रहने चले गए थे। हवस में अल्लाह ताला ने इन जोड़ों को एक बेटा अता किया। उन्होंने इसका नाम अब्दुल्ला रख दिया। जब जंगे बदर हुई तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जंगे बदर की तरफ तशरीफ ले गए और उस वक्त हजरत रुकैया बीमार थी। उनकी तीमारदारी और उनकी देखभाल करने के लिए उनके शौहर हजरत उस्मान को मदीना में छोड़ा गया, इसलिए हजरत उस्मान लड़ाई में शामिल नहीं हो पाए। लेकिन इसी बीमारी में हजरत रुकैया का इंतकाल हो गया। उस वक्त हजरत जैद बिन हारिश जीत की खुशी लेकर मदीना आए थे। उस वक्त हजरत रुकैया को दफन किया जा रहा था। उनके बेटे अब्दुल्ला उनकी माँ के बाद 2 सालों तक जिंदा रहे। उनकी उम्र 6 साल थी कि उनका भी इंतकाल हो गया। तीसरी बेटी हजरत उम्मे कुलसुम रजी अल्लाह ताला अन्हा
حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تیسری بیٹی تھی حضرت کلثوم۔ حضرت رقیہ کے انتقال کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی دوسری بیٹی کی شادی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ 3 ایجاد میں کر دیتے ہیں۔ اس لیے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2 نوروں والا کہا جاتا ہے، کیونکہ ان کے نکاح میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی 2 بیٹیاں آئیں۔ یہ ایک ایسی نعمت تھی جو کسی دوسرے کے پاس نہیں تھی۔ لیکن 9 ہجری میں حضرت ام کلثوم کا بھی انتقال ہو گیا، ان کا کوئی بھی بچہ نہیں تھا۔ ام کلثوم کو حضرت رقیہ کے بغل میں ہی دفن کیا گیا تھا۔ چوتھی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی چوتھی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا تھی۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فاطمہ کا نکاح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ کرا دی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی 5 اولادیں: نمبر 1 حضرت حسن، نمبر 2 حضرت حسین، نمبر 3 محسن، نمبر 4 ام کلثوم اور نمبر 5 زینب۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے علاوہ کسی اور شہزادی سے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نسل کا سلسلہ نہیں چلا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے کہ فاطمہ بات چیت میں بالکل نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرح ہی ہے۔ پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وفات کے 6 مہینے کے بعد ہی، یعنی کہ رمضان 11 ہجری میں ہی حضرت فاطمہ کا بھی انتقال ہو گیا۔ انہوں نے بھی اس دنیا سے رخصتی لے لی۔ پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی یہ 4 بیٹیاں تھیں۔ اب آپ کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بیٹوں کے بارے میں بتاتے ہیں، یعنی کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے کتنے بیٹے تھے اور ان کے کیا کیا نام تھے۔ نمبر 1 سب سے بڑے بیٹے تھے حضرت قاسم۔ پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سب سے بڑے بیٹے کا نام تھا حضرت قاسم۔ جب وہ اپنے پاؤں پر چلنا سیکھ گئے تھے، یعنی کہ جب وہ 2 سال کے تھے، تبھی ان کا انتقال ہو گیا۔ نمبر 2 دوسرے بیٹے پر عبداللہ کو طیب اور تاثر کا نام دیا گیا تھا۔ ان کی پیدائش مکہ میں ہوئی تھی اور مکہ میں ہی ان کی وفات ہوئی تھی۔ جب ان کا انتقال ہوا تو کافر یہ سمجھتے رہے کہ بیٹا نہیں بچا تو اب محمد کا نام لینے والا بھی کوئی نہیں رہے گا۔ اسی بات پر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ کوثر نازل کی تھی۔ حالانکہ ان کافروں کو اپنی اولاد پر غرور تھا، لیکن ان کا نام لینے والا آج کوئی نہیں، اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نام لینے والے کسی کے سامنے چھپے نہیں ہیں۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا تیسرا بیٹا حضرت ابراہیم، وہ بھی کچھ ہی سالوں تک زندہ رہے، پھر آپ کے 17 یا 18 مہینے کے ہجرت پر انتقال ہو گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے چھوٹے بیٹے کے موت پر بہت زیادہ ہی دکھی تھے۔ جب حضرت ابراہیم کا انتقال ہوا تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہا، حقیقت میں یہ آنکھیں آنسو بہاتی ہے اور یہ دل دکھتا ہے، لیکن زبان سے ہم ایسا کچھ نہیں کہتے ہیں جو ہمارے اللہ کو ناراض کرتا ہے۔ حقیقت میں ابراہیم، ہم تمہاری جدائی میں دکھی ہے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی پر ایک نظر ڈالے تو ہمیں سیکھنے کے لیے بہت سارے سبق ملتے ہیں۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اللہ نے بیٹے اور بیٹیاں دیے، لیکن اللہ نے ایک ایک کر کے ان بچوں کو اپنے پاس بلا لیا، اور اس سے پہلے اللہ کے نبی کے ماں باپ، دادا اور چاچا، انہیں بھی ایک ایک کر کے اپنے پاس بلا لیا۔ جب آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ان کی ضرورت تھی، غموں کا سلسلہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر پڑتا گیا، لیکن آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ کے سامنے رکھتے ہوئے صبر کیا اور پوری دنیا کو یہ سبق دیا کہ اگر کوئی مصیبت تم پر پڑے تو اس پر صبر کیسے کرنا ہے۔